और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे फैसला आबाद की, जहां पर एक नहायत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। हम मुसलसल शफात अपने आसपास लोगों में देखते हैं और समहाउ वीडियोस भी इतनी वायरल होती है कि लोग किस तरीके से अपनी डोमेस्टिक हेल्प को मारते पीटते हैं अपना गुस्सा निकालने के लिए। और ना सिर्फ ये कि हम देखें चाइल्ड लेबर बहुत ज़्यादा आम है, और अभी जो वाक़या है वो भी फैसलाबाद में पेश आया है, जहाँ पर एक तो बच्ची जिसकी हार्डली उम्र कोई 11 साल थी, उस बच्ची को बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया, और जिन्होंने तशद्दुद का निशाना बनाया गया वो शख्स गिरफ्तार तो हुए, लेकिन बाद में इजीली इनको जमानत भी मिल गई। जनाब, बच्ची का तिब्बी मुआयना नहीं हुआ, अदालत में पेशी नहीं हुई और बच्ची को पुलिस ने साहिवाल पहुंचा दिया। जब चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की टीम बच्ची को लेने के लिए थाने पहुंची तो बच्ची को पिछले रास्ते से बाहर निकाल दिया गया और चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो वालों के हवाले नहीं किया गया। ये सारे मामलात बताते हैं जनाब के जो मुल्ज़िमान हैं वो बाअसर हैं और पुलिस खामोश तमाशाई है। फैसलाबाद में बच्ची तमाचे खाती रह गई और मुल्ज़िम मुस्कुराते हुए अब दंदनाते हुए फिर रहे हैं। बाअसर मुल्ज़िम राना मुनीर को 24 घंटे मुकम्मल होने से पहले ही जमानत मिल गई। बिल्कुल शफात, और पंजाब असेंबली की इंसानी हुकूक कमेटी का नोटिस फरीकैन और तफ्तीशी अफसर 17 दिसंबर को तलब कर लिए गए हैं, और कमेटी इंक्वायरी के बाद कानूनी कार्रवाई के अहकामात भी जारी करेगी। इस हवाले से एक अपडेट ये भी आई है कि वो खातून जो कि इस वीडियो में देखी जा सकती हैं, उन खातून को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। हम आए दिन जो है वो बात करते हैं बच्चों के हुकूक के हवाले से, चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के भी लोग हमारे साथ मौजूद होते हैं, उनसे बात करते हैं। लॉज तो बहुत आगे हैं, लेकिन ऐसा क्या किया जाए कि इन बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ मिल सके। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब की सरबराह सारा अहमद इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। सारा, ये बताइएगा कि ये क्या जुल्म है कि बच्ची पर तशद्दुद की फुटेज और तमाम तर सबूत के बावजूद राना मुनीर को जमानत मिल गई, वो बड़े आराम से हंसते मुस्कुराते घर वापस लौट गए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नदीहा, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी, मैं सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अल्फाज में इस वाक़े की मज़म्मत करती हूँ, और ये वाक़या सिर्फ एक वाक़या नहीं है, ऐसे बहुत सारे वाक़यात मेरे सामने भी जब से मैं हूँ यहाँ पे पेश आ रहे हैं, और हम जितना कोशिश हो सके करते हैं कि मुल्ज़िम को जो है सख्त से सख्त सज़ा मिले और बच्ची को एक महफूज एनवायरनमेंट पे शिफ्ट कर दिया जाए। अब मैं आती हूँ आपके सवाल के ऊपर कि मुजरिम को जो है वो बेल क्यों मिल गई। बेसिकली जब हमारी हेल्पलाइन 1121 पे हमें इत्तला आई तो हमारी टीम गई पुलिस स्टेशन, और उस वक्त तक कुछ भी कार्रवाई नहीं हुई थी, कोई और सामने नहीं आया था। हमने ये FIR करवाई सेक्शन 328A के तहत, जो कि क्रूअल्टी ऑन चाइल्ड है, एंड क्रूअल्टी ऑन चाइल्ड इज रिलेटेड टू आवर ब्यूरो। बेसिकली इट वाज पार्ट ऑफ द PDNC एक्ट, लेकिन इसको निकाल के 2 साल पहले PPC में डाल दिया हमने क्रूअल्टी ऑन चाइल्ड के ऊपर। ऑल्दो आप सोच रहे हैं ये PDNC में आता भी नहीं है हमारे कानून में, फिर भी हमने इसको यूज करते हुए ये FIR करवाई और मुल्जिम को गिरफ्तार करवाया पुलिस के ऊपर प्रेशर डाल के, पुलिस को कह के, तो उन्होंने इसको एफिशिएंटली प्रॉम्प्टली गिरफ्तार किया। That's incredible। ये अच्छी बात है, लेकिन फिलहाल जो एक अफसोसनाक बात इसमें ये भी सामने आई कि जब चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की टीम बच्ची को लेने थाने पहुंचती है तो बच्ची को पिछले रास्ते से निकाल दिया जाता है। क्या मतलब एक सरकारी इदारा और सामने पुलिस भी एक सरकारी इदारा, क्या इन दोनों इदारों में आपस में इतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, इतना एतमाद नहीं है एक दूसरे पे कि एक बच्ची जिसके ऊपर जुल्म हुआ हुआ है, पुलिस को चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पे एतमाद नहीं है या चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो को पुलिस पे एतमाद नहीं है? ये हुआ क्या इंसिडेंट? जी शफात, बेसिकली ये हुआ, हमारी टीम गई लेने के लिए बच्ची को, एंड बिकॉज आई बिलीव, मेरा पर्सनल बिलीव और डिपार्टमेंट का बिलीव ये है कि बच्ची अब उन माँ बाप के पास गैर महफूज है, बिकॉज उन्होंने ही इसको मुलाजमत पे रखवाया था, राइट? वी ऑल एग्री। तो यस, सो आई थिंक शी विल नॉट बी सेफ। वो कहीं और इसको कर रखवा देंगे जहाँ इसके साथ दोबारा जुल्म होगा, तो फिर वो इतने सेंसिटिविटी को समझते नहीं है या उनमें शऊर नहीं है, जो भी है, शी इज नॉट सेफ देयर एंड वी नीड टू हैव हर। तो हमने अपनी टीम भेजी, लेकिन एग्जैक्टली यही मेरे ऑफिसर ने यही बताया कि जो वहाँ का SHO था, उन्होंने बच्ची को जो है वो वालिदैन के पास और वो साहिवाल पहुंचाया, पुलिस ने खुद साहिवाल पहुंचाया। इसके लिए मैं ये भी बताऊंगी, IG पंजाब साहब से मेरी कल बात हुई है, इनाम गनी साहब, हर मामले में वैसे हमारे साथ उनका कंप्लीट ताउन है, इसलिए आई स्पोक टू हिम माई सेल्फ, एंड वो उनका पुलिस का ये कहना है कि अब मैं आई एम नॉट द राइट पर्सन उनका बयान, उनका स्टेटमेंट देने के लिए, आपको उनको लेना चाहिए वैसे उसके लिए, लेकिन उन्होंने मुझे जो ये कहा, उन्होंने ये कहा कि हमारे पास लॉ इजाजत नहीं देता कि बच्ची, क्योंकि उन्होंने बच्ची से पूछा, उसने कहा मैंने अपने माँ बाप के पास जाना है, वो कहते हैं इसलिए हमने उसको माँ बाप के पास दे दिया। ये भी तो पॉसिबल, चले ठीक है, एक बच्ची को इतने बुरे तरीके से मारा पीटा गया तो उसको यही लगता था कि वो जो कंफर्टेबल होगी वो अपने माँ बाप के साथ होगी। सो क्या आपको रसाई नहीं देगी कि आप एटलीस्ट उस बच्ची के माँ बाप से मिले और उनसे बात कर, उनको एतमाद मिले, उनको पता हो कि अगर उन्होंने अपनी बच्ची कहीं किसी घर मजदूरी पे रखवानी है तो बच्ची, जरूरी नहीं कि बच्ची वहाँ पे तशद्दुद का निशाना बनेगी और वो सहते रहेंगे।
بالکل آپ ہم نے مدیحہ ہم نے بچی کے ماں باپ سے جو ہے بات کی ہے, ہمارے آفیسرز ہیں ہماری ٹیم نے, وہ لوگ کنونس نہیں تھے. زیادہ تر 99% یہی ہوتا ہے کہ ماں باپ واپس اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں. واٹ وی آر ڈوئنگ از آج ٹوڈے ہم لوگ کورٹ میں جا رہے ہیں, چائلڈ پروٹیکشن کورٹ فیصلہ آباد میں, اور ہم اپلیکیشن دائر کر رہے ہیں کہ اس بچی کو فوراً ہماری کسٹڈی میں دیا جائے. ہمارے لائر ہم نے اپنے لیگل ریپرزینٹیو حسان نیازی, محسن رضا, ابھی انفیکٹ وہ راستے میں لاہور سے وہ نکلے ہیں اینڈ وہ جا رہے ہیں تاکہ وہ ہیئرنگ ہے آج بچی کی, تاکہ اس کی کسٹڈی ہمیں دی جا سکے. دس از واٹ وی آر ڈوئنگ. اینڈ میں پولیس کو ارج کروں گی کہ یہ جو پورا معاملہ ہے, بیکاز ابھی صرف بیل ہوئی ہے, ٹرائل ختم نہیں ہوا ہے, تو اس کی بہت ہی ایفیشینٹ پروسیکیوشن اور انویسٹیگیشن, کیونکہ یہ پولیس کا کام ہے, اور یہ کی جائے بیکاز یہ بیورو نہیں کر سکتا. ایک چیز سارے یہاں پہ کلیریفائی کر دیجئے گا, مدعی اس کیس میں کیا چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے یا بچی کے والدین ہیں؟ کیونکہ اگر بچی کے والدین مدعی ہیں اس کیس میں تو پھر وہی ہوگا جو ہم ہر دفعہ بات کرتے ہیں کہ حکومت آگے آنے کی کوشش کرتی ہے لیکن والدین معاف کر دیتے ہیں, اور ان کا وہ معاف کرنا اس کی کیا حیثیت ہے یہ آپ بھی اچھی طرح جانتی ہے, تو اس دفعہ بتائیے مدعی کون ہے؟ جی شفاعت, بالکل مدعی چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے, کمپلیننٹ چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے FIR پہ. لیکن یہ بھی بات ہے کہ اگر ڈسپائٹ آر FIR اینڈ آر بیکمنگ دا کمپلیننٹ, اگر پیرنٹس کمپرومائز کرتے ہیں اور بچی بیان آگے کورٹ میں نہیں دیتی تو یہ کیس بہت ویک ہو جاتا ہے. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ انفلوئنس میں نہ آئے اور کوئی کمپرومائز کی سچویشن نہیں آئے, لیکن آئی کانٹ گارنٹی ابھی یہاں بیٹھ کے یہ بات. سارا جو صبح گرفتاری ہوئی ہے, جن خاتون کی گرفتاری ہوئی ہے, ان کے حوالے سے آپ کو علم ہوا ہے ابھی؟ جی میرے پاس بالکل, میرے پاس CPO فیصل آباد کے صبح بھی واٹس ایپ پہ میسج آیا ہے کہ انہوں نے جو وائف تھی منیر احمد صاحب کی, ان کو بھی گرفتار کر لیا, جن کا نام آئی تھنک سمینہ ہے, وہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. چلیں اللہ کرے جی اس حوالے سے سخت ایکشن لیا جائے. اور بہت شکریہ سارا احمد ہمارے ساتھ موجود ہے, جس میں مدعی ہیں وہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے. اور شفاعت ہوتا یہی ہے کہ جو والدین ہیں وہ اپنے بچوں کو مزدوری کے لیے, کام کاج کے لیے, پیسے کے لیے لوگوں کے باہر سے لوگوں کے گھروں پہ رکھواتے ہیں, اور پھر ان کے لیے کبھی کبھی یہ میٹر نہیں کرتا کہ ان کے بچوں کو مار پڑے, کیونکہ ان کو علم ہی نہیں ہے کہ ان کے اپنے بچوں کے کیا رائٹس ہیں, اور یہ بری چیز ہے. مے بی کم تعلیم ایک وجہ ہو سکتی ہے. سو ابھی اپنے گھر وہ لے گئے, بٹ یو نیور نو شفاعت کہ وہ کل کلا کسی اور کے گھر بچی کو رکھوا دے. مسئلہ پھر وہی ہے کہ عدالتی نظام میں ایک کچھ ایسے شارٹ کٹس موجود ہیں جس کا ملزم فائدہ اٹھا لے. جیسے اس کیس میں اب واضح نظر آ رہا ہے کہ بچی کا بیان, بچی کا عدالت میں دیا جانے والا بیان بڑا کروشل ہوگا, جس میں اگر بچی کہہ دے کہ جی مجھ پہ یہ ظلم نہیں ہوا تو اسے تسلیم کر لیا جائے گا. وہ ویڈیو ایویڈنس, وہ فوٹیجز جو کہ اس وقت پاکستان کے ہر موبائل فون میں پہنچ چکی ہیں, وہ ان کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی, اور صرف اس بچی کے بیان کی اہمیت رہ جائے گی جس کا کچھ نہیں پتا کہ وہ انڈر پریشر دلوایا گیا ہے, انڈر انفلوئنس دلوایا گیا ہے. آپ اور میں ہم دونوں یہاں پہ رہتے ہیں, ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پر کیسے کیسے کیس ہوتے ہیں, اور جو بیچاری ماڑی جو کمزور پارٹی ہوتی نا, اس کو مکمکا کی طرف لے کے جانے کے لیے پریشرائز کیا جاتا ہے, پھر ان کو برائب کیا جاتا ہے, ان کو پیسے دیا جاتے ہیں, اور بات وہیں ختم ہو جاتی ہے. تو اب مطلب یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ان کو برائب کیا جائے. بعض کمزور آدمی جو ہے, جو معاشرے کا غریب آدمی ہے, وہ ویسے ہی کسی امیر طبقے کے فرد سے پنگا نہیں لینا چاہتا, کیونکہ اسے پتا ہے کہ اس کے پاس کچھ وہ شیلٹر نہیں ہے, وہ پروٹیکشن نہیں ہے, جو کہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ جس کا ذکر تو وزیر اعظم عمران خان صاحب بہت کرتے ہیں. اور کیا ہی اچھا ہو کہ اللہ کرے وہ دن بھی آئے کہ جب اس ملک کا غریب اپنے آپ کو اتنا امپاورڈ محسوس کرے کہ کوئی بھی امیر اس کا استحصال کرے تو وہ اس کو ٹکر دینے کی صلاحیت رکھتا ہو. اس لیے بہت ضروری شفاعت کے جو خاتون جن کو گرفتار کیا گیا ہے ان کے خلاف, اور جن کو بھی رہا کیا گیا ہے ان کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیا جائے, تاکہ کوئی بھی شخص کسی بھی ایسے اپنی ڈومیسٹک ہیلپ کو مارنے سے پہلے 1000 بار سوچے کہ اگر میں نے اس کو مارا اور اللہ اگر اس کی ویڈیو بن گئی اور وہ وائرل ہوگی تو پھر اس کے ساتھ بہت بری ہو جانی ہے.